बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफ राज और मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, ब्रॉडशीट के मामले पर बहस का जो मौजू है आज भी मुल्की सियासत के अंदर गर्म है। पाकिस्तान के अंदर एहतसाब की क्या कहानी रही और मौजूदा हुकूमत ने एहतसाब के हवाले से कितनी पेशरफ्त की है, यह है आज का हमारा मौजू। और एक ख़ास मेहमान हमारे साथ मौजूद भी होंगे। प्रोग्राम में जिक्र करेंगे आज इलेक्शन कमीशन के बाहर PDM के का पावर शो हुआ, इस हवाले से तंदो तेज़ तकारीर हुई और उसके जवाब में हुकूमती वुज़रा और जो कमेटी बनी ब्रॉडशीट के हवाले से उन्होंने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। और प्रोग्राम में जिक्र करेंगे अमेरिका का, जहां कल जो है कमान की तब्दीली होने जा रही है और इस वक्त हालात बताया यह जा रहा है कि इंतहाई टेंस हैं, हिफाजती इंतजाम इतने सख्त हैं, कल क्या होगा इस पर भी करेंगे बात। लेकिन बढ़ते हैं अपने पहले मौजू की जानिब। साथ ही मैं खुश आमदीद कहूँगा वज़ीर आज़म के मामले ख़ुसूसी बराए एहतसाब शहजाद अकबर साहब ने हमें प्रोग्राम के अंदर ज्वाइन किया है, उनसे भी बात करेंगे। लेकिन और यह साहब बढ़ते हैं अपने पहले मौजू की जानिब के हम एहतसाब की बात कर रहे हैं कि हमारा जो है हमेशा से नारा रहा मुख्तलिफ हुकूमतों का, भी इस हुकूमत ने भी, और ये इसी नारे के ऊपर इक़्तिदार में आई थी। को बुनियादी तौर पर ब्रॉडशीट के लिए ओवरऑल का कैनवस बहुत वसी है, कामयाबी हुई कि नहीं हुई। तो देखिए 7 अक्टूबर 1958 का सिकंदर मिर्जा ने कहा बहुत करप्शन हो गई है, तब्दीली चाहिए, माशरा लगाया। 27 अक्टूबर को अयूब खान ने कहा बहुत करप्शन हो गया, माशरा लगा दिया। 6 जुलाई 1977 को अलग ने कहा कि मुल्क तबाह, करप्शन, जो सारी चार्जशीट एक ही थी। फिर उसके बाद गुलाम साख खान ने 2 दफा यही दोनों हुकूमतों को उसने लगारी ने कहा यही, फिर आखिर में मुशर्रफ साहब ने भी कहा। मुशर्रफ साहब ने भी साहब एक तो एक क्लीशे जो बन गया हुआ है, उससे मैं जरा सा क्लैरिटी करके आगे चलते हैं ताकि सवालात की सूरत हाल पता चल जाए। एक तस्वर ये बना दिया गया है कि पाकिस्तान में जो नैब है ये कुछ स्कॉटलैंड यार्ड से आया है और इसका कोई तल्लक नहीं सियासतदानों के साथ, एक इंडिपेंडेंट अदारा है, रेत की एक बोरी है, उसको जो मर्जी कर दो। बुनियादी तौर पर यह ऑर्गन ऑफ द स्टेट है, इसको फंड पाकिस्तान गवर्नमेंट देती है, यह पाकिस्तान के सारे रूल्स पर गवर्न करते हैं। उसी तरह के एक ऑटोनमस बॉडी है जिस तरह बाकी ऑटोनमस बॉडी होते हैं। इंटरनेशनल किसी किस्म की एग्रीमेंट के अंदर अगर वो एंटर होता है तो इसका आर्टिकल 21 कहता है द चेयरमैन नैब और एनी ऑफिसर ऑथराइज्ड बाय द फेडरल गवर्नमेंट। आप मुझे ये बताइए, ये 24 साल के एहतसाब की बात करता है, पीछे छोड़ देते हैं। नवाज शरीफ का एहतसाब ब्यूरो, मुशर्रफ का उसका क्या है ब्यूरो नैब, नेशनल एहतसाब ब्यूरो, जरदारी, नवाज शरीफ और अब आपकी जो गवर्नमेंट है। आप मुझे ये बताइए कि नैब के एक्शंस के ऊपर ओवरसी करने के साथ साथ, बाहर एग्रीमेंट करने के साथ साथ अटॉर्नी जनरल, क्या ये अपनी किसी किस्म की जिम्मेदारी से अब्सॉल्व हो सकते हैं? बस आखिरी लम्हे आपकी आवाज आई तो अगर मुझे सवाल अपना दोबारा दोहरा देंगे। अच्छा, मैं अर्ज कर रहा हूं, मैं दोबारा पूरी तफसील से मैं कह रहा हूं कि बुनियादी तौर पर एक तस्वर बना लिया गया है अपना शहजाद अकबर साहब कि नैब को बुनियादी तौर पे कोई आसमानी एक मखलूक है जो यहाँ आ गई है और पाकिस्तान के तमाम रियासती अदारों के ऊपर उसने एक खौफनाक बला के तौर पे खड़ा करना शुरू कर दिया है और ये कोई बाहर एलियन है। हालांकि नैब एक सरकारी अदारा है, ऑर्गन ऑफ द स्टेट है, तमाम पाकिस्तान के जितने भी कवानीन हैं उसके ऊपर लागू होते हैं। वो किसी किस्म की इंटरनेशनल एग्रीमेंट करना चाहे तो उसके साथ साथ उसको अटॉर्नी जनरल ऑफिस, लॉ मिनिस्ट्री, प्रोविजन ऑफ द गवर्नमेंट, ये सारा कुछ चाहिए होती है। वो इंडिपेंडेंटली वो कोई फर्म मिल भी नहीं है कि काम जाके कर सके उस तरह का, उन तमाम अदारों की तरह जैसे ऑटोनमस बॉडी होते हैं। तो 24 साल का गुज़श्ता एहतसाब ले लेते हैं। नवाज शरीफ का, सैफ रहमान, मुशर्रफ, जरदारी, नवाज शरीफ जो अपना बसी और अब तक क्या नैब की सारी कार्रवाइयां, जितनी भी नाकामियां, कामयाबियां, इसके ऊपर कोई गवर्नमेंट उसके सिर बरी जिम्मा हो सकती है, इब्ताल किया जाता है? जैसे शायद खान नवाज साहब ने उस दिन कहा कि मुझे तो कुछ पता नहीं, मैं तो नैब को लिफ्ट ही नहीं कराता था। और ये बिल्कुल आपने ये ठीक बात की है। नैब को एक आइसोलेशन में तो नहीं देखा जा सकता, उसकी अपनी इंडिपेंडेंट हालत जो स्टेटस है और ऑटोनमी है, लेकिन उसके बावजूद वो एक पार्ट ऑफ गवर्नेंस का हिस्सा है। अब इसकी एक बड़ी अच्छी मिसाल ये ब्रॉडशीट वाला सारा मामला है। ब्रॉडशीट वाले सारे मामले में ये चीज़ रिकॉर्ड पे लाना बड़ा ज़रूरी है कि जब आपकी आर्बिट्रेशन का आगाज़ होता है
تو یہ نیب نہیں ہے جو آربیٹریشن کو پرسو کر رہی ہے، یہ اٹارنی جنرل آفس تھا اس وقت کا۔ 2009 سے لے کے 2016 تک جب یہ آربیٹریشن کی پروسیڈنگز چلی ہیں تو اس کو اٹارنی جنرل آف پاکستان کے آفس نے ہی پرسو کیا ہے، انہوں نے ہی انٹرنیشنلی لائرز کو انگیج کیا ہے۔ یہ بالکل ویسے ہی ہے جیسے مثال کے طور پہ وابڈا کی کئی آربیٹریشنز چل رہی ہیں لیکن وہ تھرو اٹارنی جنرل آفس ہوتی ہیں۔ پھر اسی طرح سے ہے کہ اگر کسی کو پیمنٹ کرنی ہے، انٹرنیشنل پیمنٹ کرنی ہے تو وہ اسی سسٹم آف گورننس کے تحت ہی گزرتی ہے۔ اب یہ جو 2009 کی ایک سیٹلمنٹ ہے براڈ شیٹ کی جو گیلانی صاحب کے وقت میں ہوئی، $1.5 ملین کی پیمنٹ کی گئی اور بعد میں یہ پتہ چلا کہ وہ پیمنٹ ایک ایسی کمپنی کو کر دی کہ جو وہ کمپنی نہیں تھی جو براڈ شیٹ تھی۔ اب وہ جو پیمنٹ ہے وہ ریلیز ہی نہیں ہو سکتی حکومت پاکستان کی اس کے بغیر، اجازت کے بغیر، پرمیشن کے بغیر۔ تو یہ تمام چیزیں صرف ان کے اوپر ڈال دینا میں سمجھتا ہوں قوم کو بھی گمراہ کرنے والی بات ہے اور اصولوں سے بھی ہٹ کرنے والی بات۔ سب سے بڑی اہم بات یہ ہے کہ میں 32 سال بیوروکریسی کے اندر رہا ہوں، آپ کرپشن میں پولیٹیکل ظاہر بات ہے ایک مائلج ہوتا ہے، آپ تو اس طرح کے نہیں ہیں ظاہر بات ہے، لیکن پولیٹیشین کا مائلج ہوتا ہے کہ پولیٹیشین کو بدنام کیا جائے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس پورے سینیریو کے اندر پیوٹ جو ہے وہ بیوروکریٹک پرسن ہوتا ہے جو رولز آف دا گیم کو سیٹ کرتا ہے، جو چیزیں کرتا ہے۔ ابھی تک ان اٹارنی جنرلز کے نام، ان لوگوں کے نام جو کہ منسٹری آف لا میں بیٹھے ہوئے تھے، وہ لوگ یہ سارے کے سارے فنانس کے اندر جو فنکشننگ کر رہے تھے، یہ اس طرح کیوں نہیں لیے جاتے پبلکلی؟ پبلک کو کیوں نہیں ان کا چہرہ دکھایا جاتا؟ دیکھیے دو چیزیں ہیں، ایک تو سب سے ضروری چیز یہ ہے کہ آج جو ہماری منسٹریل کمیٹی نے بھی جو سفارشات دی ہیں وہ بھی یہی ہیں کہ اس کی ایک پوری فورینزک انکوائری ہونی چاہیے اس پورے معاملے کی، اور بہت جلد ہونی چاہیے، اس میں ٹائم فریم بھی ہے۔ اور اس میں یہ ضروری ہے کہ جن لوگوں نے ویری فرام دا بگننگ، جب 2000 میں ایگریمنٹ ہوتا ہے، جب آپ ایک انٹرنیشنلی اپنے آپ کو کہیں بائنڈ کر رہے ہیں تو اس کے لیے کیا وہ جو ریکوائرڈ اپروولز تھی تمام اداروں کی وہ لی گئی نہ لی گئی، لیگل ویٹنگ ہوئی یا نہیں ہوئی، اس کے بعد جب آپ نے اس کا ٹرمینیٹ کیا کیا وہ لیگل ویٹنگ کے ساتھ ٹرمینیشن ہوئی، اور پھر اس کے بعد جب وہ لیٹیگیشن کا سلسلہ چلا لیکویڈیشن کے اندر تو اس کے یہ جو آربیٹریشن کے اندر، تو اس میں کس طرح سے انٹرنیشنل لائرز کو انگیج کیے گئے، ان کو کیا انسٹرکشنز پاس آن کی گئی، ان کو کیا اسسٹ کیا گیا ود ایویڈنس، بیکاز کوئی بھی کیس لڑنے کے لیے آپ کو شواہد چاہیے ہوتے ہیں۔ ان تمام چیزوں کا انالیسس کر کے ہی پھر کسی کے اوپر رسپانسبلٹی ڈالی جا سکے گی، کچھ بتایا جا سکے گا۔ لیکن اس تمام چیزوں کا احاطہ کرنا بڑا ضروری ہے، اور اس میں بالکل آپ وجہ فرما رہے ہیں، بیوروکریٹک لوگ بھی آئیں گے، اٹارنی جنرل کا آفس بھی کوسچنیبل ہوگا، لا منسٹری اس وقت کی جس نے بھی کام کیا، اور ایون نیب کے لوگ۔ دیکھیے یہ میں کوئی بھی سرن میں بات کی تھی، یہ ہے کاسٹ آف ڈیلز اینڈ پولیٹیکل ایکسیجنسیز جو ہم کر لیتے ہیں کہ آپ نے کبھی کسی کے ساتھ ڈیل کر کے اس کو باہر بھجوا دیا، کبھی آپ نے کسی کے کیسز معاف کر دیے، اب آپ کے اوپر بہت ساری رسپانسبلٹیز بھی تھی جو آپ نے اگنور کر دی اور اس کی وجہ سے آپ کو آج ڈیمیجز دینے پڑ رہے ہیں۔ تو وہ جو بات ہم بار بار کرتے ہیں کہ کسی کو معافی دینا یا نہ دینا یہ ایک آپ کا ذاتی اختیار نہیں ہے، اس کے بہت سارے ریپیکشنز ہو سکتے ہیں جو آپ آج صحیح۔ اچھا شہزاد اکبر صاحب، ایک تو یہ ہے کہ پیسہ آپ کو نہیں ملا، ایک یہ ہے کہ کورٹ آف لا کے اندر آپ مکمل طور پہ جسے کہتے ہیں فیبر گاسٹڈ رہ گئے۔ میں آپ کو تھوڑی سی ایک مثال سے بات کر سکتا ہوں کہ میری اطلاع یہ ہے، بلکہ تب تو ایک اوپن سیکرٹ سا ہو چکا ہوا ہے، کہ جس وقت نواز شریف صاحب کے خلاف کیس جو ہے اس کا بن رہا تھا، چلان بن رہا تھا، تو اس چلان کی ڈرافٹنگ اس طرح کی گئی تھی کہ کسی نہ کسی طریقے سے سپریم کورٹ کے اندر ان کے پاس کوئی راستہ نہ بچ سکے، اور اس میں شامل تھی کرائمز شامل تھی۔ کیا اس کے اوپر آپ سمجھتے ہیں کہ ایسا ہوا تھا؟ دیکھیں دو چیزیں ہیں، ایک چیز تو بڑی ریکارڈڈ ہے، کیونکہ جب پاناما کی جے آئی ٹی کے بنی اور اس وقت جے آئی ٹی بننے سے پہلے سپریم کورٹ میں کیس چل رہا تھا، تو جو چیئرمین نیب تھے اس وقت کے، انہیں بڑا کیٹیگوری کہا گیا تھا اور ان کے اوپر ایک اسٹرکچر بھی پاس کیا گیا اپنی ریٹن ججمنٹ کے اوپر کہ ہی ہیز فیلڈ ٹو ٹیک اینی ایکشن اور شو اینی انٹرسٹ فار ٹیکنگ ایکشن اگینسٹ دی پرائم منسٹر آف دیٹ ٹائم جو نواز شریف صاحب تھے۔ تو یہ تو بالکل چیز بالکل واضح ہے۔ اب اس چلان کے اندر اگر آپ ذکر کر رہے ہیں جو ان کے ایون فیلڈ فلیٹ کیس کے اندر ہے، اس کے اندر اب تو دیکھیے اب تو اپیل سٹیج کے اوپر ہے، سب جوڈس معاملہ ہے، میری کوئی بھی بات کر دینا اس پر بھی اور مطلب چلے اس کے حوالے سے آپ لوگوں نے کہا تھا کہ اس کو پرسو کیا جائے گا، اب کیا اسٹریٹجی ہے، حکمت عملی کیا ہے؟ کہ بہت ساری چیزیں انہوں نے بھی دعویٰ کیا ہے کہ اگر حکومت انہیں کہے تو بہت ساری چیزیں وہ سامنے لا سکتے ہیں اور
मामला हल भी हो सकता है, तो क्या कितनी सीरियस है हुकूमत इसको परसू करने के मामले पे? देखिए, जो ब्रॉडशीट वाले काबिल मुसावी साहब फरमा रहे हैं कि उनके पास एविडेंस था, वो बात कर रहे हैं 2016 से शुरू करते हैं कि 2016 में एक काफ़ी खतीर रकम जो है वो शिफ्ट की गई सऊदी अरेबिया से सिंगापुर में, और ये वो बताते हैं कि उस वक़्त की अथॉरिटीज़ को उन्होंने इन्फॉर्म भी किया। हमें इस चीज़ की इतला नहीं है। अब बात यह है कि वो वाली जो ट्रांजैक्शन थी 2016-17 की, और अभी हम 2021 में बैठे हुए हैं, उसके ऊपर बिल्कुल थ्रू उनके वकील के हम उनसे रब्ता भी कर सकते हैं। मैं भी उनको 2 दफ़ा 2019 में मिल चुका हूँ, लेकिन ये हमारी कभी डिस्कशन नहीं हुई इस चीज़ के ऊपर, क्योंकि उनका कहना ये था कि वो दोबारा हमें अपनी सर्विसेज दे सकते हैं अगर हम उनको दोबारा रीहायर करें। अच्छा, जब आपकी मुलाकात हुई 2019 में, तो उन्होंने ये 2016 में होने वाली ट्रांजिशन के बारे में आपको नहीं बताया कि ये $1 अरब जो है वहां से आया, वो अब आके बता रहे हैं? उस मुलाकात में इसका जिक्र हुआ था? नहीं, उस मुलाकात में उन्होंने ये जिक्र किया था, स्पेसिफिक अमाउंट का जिक्र नहीं किया और स्पेसिफिक ट्रांजैक्शन का जिक्र नहीं किया। उन्होंने ये कहा कि सिंगापुर में, ये उन्होंने मुझे बताया कि जी सिंगापुर के अकाउंट में भी पैसे हैं किसी हाई प्रोफाइल बंदे के, उसमें हम गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की असिस्टेंस कर सकते हैं। अच्छा, उस हाई प्रोफाइल बंदे का नाम बताया उन्होंने? नहीं जी, मुझे उन्होंने नाम नहीं, लेकिन अभी मैं टीवी के ऊपर देख रहा था किसी इंटरव्यू में शायद उन्होंने शरीफ फैमिली का कहा है। शरीफ फैमिली के किसी बंदे का? जी, मेरा उनका ये कहना था कि आपको एक इम्पोर्टेंट जिस आप कर ले बात साहब। हाँ जी जी, मैं ये कहना चाह रहा था कि मैंने उनको इसकी चीज़ के ऊपर, और ये अटॉर्नी जनरल साहब से भी उनकी मुलाकात हुई थी और लॉ मिनिस्टर से भी, और हमने उनको यही कहा था कि जो भी उनका प्रपोजल होगा, अब तो एक सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने के बाद इस तरह के तमाम इंटरनेशनल कॉन्ट्रैक्ट्स जो हैं वो अब विद अप्रूवल ऑफ कैबिनेट होते हैं, तो हमें आपको कोई स्पेसिफिक चीज देनी पड़ेगी, तभी हम आपको दोबारा एंगेज कर सकते हैं। अच्छा, जो सबसे अहम तरीन चीज है जो 4.1 इसका एग्रीमेंट का है कि NAB and the broadsheet agrees that any asset recovered as a result। अच्छा, रिकवर्ड दुनिया की किसी भी डेफिनेशन के अंदर डिक्शनरी निकाल लें, लॉ डिक्शनरी निकाल लें, कोई डिक्शनरी निकाल लें। कल हमारे यहाँ एक इंग्लिश लॉयर आए थे कि हमारे नज़दीक जो ब्रिटिश लॉ के अंदर मुझे नहीं लगता कैसा होगा, रिकवर्ड का मतलब ये होता है कि आइडेंटिफाइड, लेकिन वो तो फिर आइडेंटिफाइड अंग्रेजी में मौजूद है। इस रिकवर्ड के ना होने की बुनियाद पे ऐसी क्या वजूहात थी कि आपको पेनल्टी पड़ गई जबकि रिकवर्ड तो कुछ नहीं हुआ? देखिए, इसमें दो चीजें हैं। एक तो ये है कि ये जो एग्रीमेंट है ये सिर्फ 4.1 के ऊपर नहीं है, पूरा एग्रीमेंट आपको देखना पड़ेगा, और जब पूरा एग्रीमेंट देख के जो लैंग्वेज की इंटरप्रिटेशन है वो ये है कि उनकी जो इस वक्त लिक्विडेटर जो आर्बिट्रेटर का अवार्ड था उसको हाई कोर्ट ने भी सैंक्टिफाई कर दिया। अच्छा। अब ये वाली जो चीज थी, उस देखिए किसी भी लिटिगेशन के अंदर जो स्टेज है जहाँ पे वो आर्ग्यू होना है वो बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। सही। जिस वक्त ये आर्ग्यू होना था कि आया रिकवर्ड में आएगा या सिर्फ इनकी एफर्ट भी काफ़ी होगी, वो स्टेज थी सन 2016 में, जिस वक्त वज़ीर आज़म पाकिस्तान नवाज शरीफ साहब थे, उन्हीं के अटॉर्नी जनरल के इंस्ट्रक्टेड लॉयर्स इस केस को परसू कर रहे थे। तो अब हम यही देखना चाहते हैं कि उस वक्त पाकिस्तान का मुकदमा आर्बिट्रेशन की प्रोसीडिंग्स जो अवार्ड की थी जो 2016 में ख़त्म हुई, वो कैसे लड़ा गया, क्या इंस्ट्रक्शंस थी, क्या ये तमाम चीज़ें प्लीड की गई या नहीं की गई, क्योंकि सिर्फ फैसले को पढ़ के वो जानना मुश्किल हो जाएगा। उसके लिए प्लीडिंग्स भी देखनी पड़ेंगी, और जो उस वक्त पाकिस्तान के इंस्ट्रक्टेड लॉयर्स थे उनकी फाइल्स भी देखनी पड़ेंगी। उस पे इंक्वायरी इनिशिएट होगी या जो रिकमेंडेशंस आई हैं, ये कौन लोग थे कि जिन्होंने, ज़ाहिर बात है जो बंदा भी अगर अदालत के अंदर जाके ल्यूकवार्म सा एटीट्यूड रखता है या अपना केस सही प्लीड नहीं करता तो वो तो गिल्टी होता है, हमारे प्रोसिक्यूशन में तो गिल्टी होता है। जी बिल्कुल, ये तो अब वो जो इंक्वायरी है वो देखेगी कि क्या इस केस को सही तरीके से परसू किया गया या नहीं परसू किया गया, और एग्रीमेंट को भी देखेंगे कि जी एग्रीमेंट के मुताबिक ये ठीक अवार्ड था। शहजाद अकबर साहब, एक और चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है कि जिस वक्त ये चल रहा था, सारा का पनामा वाला केस चल रहा था, इसके साथ साथ एक और खामोशी से केस चल रहा था, और वो था कि आहिस्ता आहिस्ता पैसेज ऑफ द टाइम जरदारी साहब के वो सारे चीजें जो थी वो उनकी निकलती जा रही थी, सरे महल का केस भी, और फिर आपको याद होगा वाजिद शमसुल हसन का वो बहुत बड़ा स्कैंडल के सारे के सारे कागजात लेके गए। उसके लिए सैफुर रहमान ने कुछ फर्म्स हायर की थी। क्या आप समझते हैं कि वो सारे का सारा जो था वो भी एक कनाइमस थी कि जिसकी वजह से वो आज बड़े आराम से कहते हैं कि हमें अदालत में प्रूव करके दिखाओ आप क्या चीज़ है?
اور یہ بالکل وہ کنائیونسی نہیں تھی، پاکستان کے خلاف بہت بڑی سازش بھی تھی، ٹھیک کیونکہ جس وقت یہ مقدمے آپ یاد کیجئے جب این آر او آیا تھا، اور اس وقت این آر او آنے کے بعد یہ معاملہ سپریم کورٹ میں بھی چلا، اور اس وقت کے جو اٹارنی جنرل تھے جسٹس قیوم ریٹائرڈ سر، اگر نام لے لیا کریں. ہاں ٹھیک ہے ٹھیک. جسٹس قیوم صاحب ریٹائرڈ جسٹس قیوم صاحب تھے، انہوں نے ایک چٹھی لکھی تھی سوئس اتھارٹیز کو ان کے کو بند کرانے کے لیے، جس کے اوپر آپ کو پتا کنٹمپٹ آف کورٹ کی وجہ سے گیلانی صاحب کو گھر جانا پڑا بالکل لکھی گئی اس چٹھی. اور یہ صاحب اتنا بڑا میں سمجھتا ہوں پاکستان کے ساتھ وہ قصور تھا کہ اس چٹھی کی بنیاد کے اوپر سوئس اتھارٹیز نے پاکستان کا جو مقدمہ وہ اب جیتے ہوا مقدمہ تھا انہوں نے بند کر دیا. 60 ملین ڈالر فروزن تھے، انٹرسٹ لگ کے 72 ملین ڈالر ہو چکے تھے. وہ 72 ملین ڈالرز انہی کمپنیوں کو جن میں بومر فائنانس تھی وہ واپس کر دینے پڑے، اور اس کے ساتھ انہوں نے انتہائی ناگواری کا اظہار بھی کیا. اسی چٹھی لکھنے کے اوپر پھر سپریم کورٹ آف پاکستان نے کرمنل کارروائی کرنے کا حکم دیا تھا قیوم صاحب کے خلاف، اور اس وقت شاید نائب پروسیکیوٹر بھی تھے ان کے خلاف بھی. تو یہ تو وہ والا زیادتی کی. اچھا، اس کے بعد یہ زیادتی کا سلسلہ یہاں نہیں رکا، کیونکہ ہوا یہ کہ جب آپ نے اس چٹھی لکھ دی تو سوئس اتھارٹیز نے اس کے بعد آپ کے لیے اپنا دروازہ بند کر دیا، کیونکہ آپ کا نیشنل کنڈکٹ یہ تھا کہ آپ کے اٹارنی جنرل نے جا کے وہاں پہ وہ کیس وڈرا کر لیے. فالوئنگ آن دیٹ جب زرداری صاحب کی اپنی حکومت تھی تو اس حکومت کے دوران تمام کیسز کے اندر لوگ بری ہو گئے، کیونکہ زرداری صاحب کو استثناء حاصل تھا، کیوں سارے بری ہو گئے. جب وہ پریزیڈنٹ سے ہٹے تو اس کے بعد جا کے دوبارہ کیسز میں انہوں نے اپنی بریت کرا لی. تو وہ تو میں سمجھتا ہوں کبھی کوئی ہسٹورین بیٹھ کے اس میں ایک بڑی امپورٹنٹ سی بریک پہ جانا ہے تو میں آخری کہ ایک ویڈیو آتی ہے اور اس ویڈیو کی بنیاد کے اوپر پورے کے پورے باقی سارے لوگ ایماندار ہو جاتے ہیں، باقی ساروں کا کیس ختم ہو جاتا ہے. اس ویڈیو میں جسٹس قیوم چلا جاتا ہے، چیف جسٹس چلا جاتا ہے، لیکن کبھی آپ کی گورنمنٹ نے بھی آ کے یہ نہیں کہا کہ جس بندے نے فون کیا تھا اور وہ جو اس وقت چیف منسٹر بھی تھا، اس بندے کے اوپر اور اس کا جو بھائی جو تھا جس کو کہا جاتا ہم کر لیں گے، اس بندے کے اوپر کبھی کسی نے کوئی سوال نہیں اٹھایا، کوئی کرمنل پروسیڈنگ انیشیٹ نہیں ہوئی. جج چلے گئے، وہ بندہ وہیں کھڑا ہے. جی بالکل، یہ بڑی حیرت کی بات ہے، اور وہ شخص نہ صرف اس زمانے میں ٹیلی فون کرتا رہا بلکہ ابھی بھی وہ اس طرح کے کاموں میں مصروف رہتا ہے. اور یہ تو بڑی دوران حراست میں اچھا سوال ہے، یہ سوال کا جواب دے سر. آپ نے کہا نا کہ ابھی بھی مصروف رہتے ہیں، دوران حراست فیسلٹی حاصل ہے؟ نہیں، دوران حراست تو نہیں، لیکن مجھے پتا چلا جب تاریخ پہ آتے ہیں تو یہ بڑا پرانا طریقہ ہوتا ہے پرانا بندہ. اچھا، تو آپ پر بھی بڑے وہ الزام لگاتے ہیں کہ بیس بدل کے آپ بھی جاتے رہے پتہ لینے کہ جی نماز پڑھ رہے نہیں پڑھ رہے، جائے نماز ملی نہیں ملی، تو فیسلٹیز تو مل رہی نا اندر. تو ان کو تو شکریہ ادا کرنا چاہیے. ویسے انہوں نے مجھ پہ یہ بھی الزام لگایا تھا کہ ان کی سیل میں چوہے بھی میں بیچتا ہوں. اچھا جی، بہت شکریہ جی آپ کا، بہت آپ نے ٹائم دیا اور تفصیلاً اس حوالے سے گفتگو کی. یہاں لیتے ہیں بریک، اور بریک کے بعد آئیں گے، پروگرام کا سلسلہ جاری رہے گا.